अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात गिरामी, आज आपके सामने ईसाले सवाब फातिया इसके हवाले से चंद गुफ्तगू आपके सामने पेश करूँगा। बहुत सारे लोग ये एतराज़ करते हैं कि फातिया करना कहाँ से साबित है, फातिया का सबूत क्या है, क्या खाना सामने रख करके फातिया दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो आज जो आपके सामने जो चंद बातें बयान करूंगा, इंशाअल्लाह इसमें सारी चीज़ों को ले लूंगा। सबसे पहले यह है कि फातिया का तरीक़ा और उसकी शरई हैसियत जो है वो क्या है। इसमें यह बताया कि फातिया क्या है और फातिया क्या होता है, ईसाले सवाब के दौरान होने वाले जो तरीक़े होते हैं वो कौन से जो हम तरीक़े करते हैं वो हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। रोज़ों के ज़रिए ईसाले सवाब पहुँचाया जा सकता है कि नहीं जा सकता, नमाज के जरिए ईसाले सवाब पहुंचाया जा सकता कि नहीं जा सकता, दुआ के जरिए पहुंचाया जा सकता नहीं जा सकता, गुलाम आजाद करने के जरिए पहुंचाया जा सकता नहीं जा सकता, और दूसरों को सवाब पहुंचाने के लिए जानवर को ज़िबह किया जा सकता नहीं जा सकता, खाना सामने रख करके फातिया कर सकते नहीं कर सकते। ईसाले सवाब का मतलब है फातिया। फातिया इसलिए है कि सूरह फातिया हम शुरू में पढ़ते हैं। उन्मूमन क्या है, सूरह फातिया हम शुरू में पढ़ते हैं, इसलिए उसको फातिया नाम दे दिया गया। असल में ईसाले सवाब है। तो क्या हम इन चीजों के जरिए हम ईसाले सवाब कर सकते हैं नहीं कर सकते, जैसा कि तीजा है, चहल्लुम है, और क्या है, 10वां है, 20वां है, हम वो कर सकते हैं नहीं कर सकते। तो अब इसमें जो है मौत के बाद नेक अमल के जरिए हम क्या है ईसाले सवाब पहुंचा नहीं सकते। तो इसमें क्या है, आपको फातिया का तरीका, आपको इंशाअल्लाह ताला फातिया करना क्या जायज है या नहीं जायज है, फातिया का सबूत क्या हदीस पाक में है या नहीं है, क्या खाना सामने रख करके फातिया कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इन सब के बारे में इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको मैं बताऊंगा। अब जैसे देखिए कि फातिया जो आप अगर देखेंगे तो फातिया में जो है वो बहुत सारे अमल शामिल है। फातिया में जो है वो बहुत सारे अमल क्या है शामिल है। फातिया के सबूत की शरई सूरतें ये है कि कुरानी कुछ आयतों को हम पढ़ करके क्या है जिनके नाम से हम फातिया दे रहे हैं उसको क्या है उसको सवाब पहुंचाते हैं। फातिये जैसे कि कुरान पाक की तिलावत करते हैं, दुरूद पढ़ते हैं, दुआ पढ़ते हैं, या कोई जिक्र व अस्कार करते हैं और उसको क्या है अपने रिश्तेदारों को, अपने अहलो अयाल को क्या है खाना पका करके उसके ऊपर पढ़ करके क्या है उसके सवाब के लिए क्या है हम दुआ करते हैं, और क्या है हम दूसरों को क्या है अपने रिश्तेदारों को या अहलो अयाल को क्या है हम खिलाते हैं। तो अब जो बताए हैं कि जिस्मानी इबादत जो है और पैसे का ताउन करना, यानी जिस्मानी इबादत हो या पैसे का ताउन करना हो, जैसे कि गरीबों को हम उस पैसे से खाना खिला रहे हैं, तो जिस्मानी इबादत हो या पैसे का ताउन हो या गरीबों को खाना खिलाना हो, या क्या है कुआं खुदवा देना हो, या कोई आज के दौर में बोरवेल खुदवा दिए, या किसी मदारिस में क्या है ईसाले सवाब की नीयत से कुछ हदिया या तोहफा पेश कर दिए, या मसाजिद में कुरान के पारे रख दिए, ये सब सूरतें जो है ये फातिये की ईसाले सवाब की सूरतें। और इन सब सूरतों के एतबार से क्या है हम अपने को, गरीबों को, ये सब सूरतों में फातिया इसी का नाम। अब जो लोग ये समझते हैं कि फातिया क्या है ये बिदत है, तो हम उनको यही कहेंगे क्या कुरान पाक की तिलावत करना बिदत हो जाएगा, क्या ईसाले सवाब करना बिदत हो जाएगा, क्या गरीबों को खाना खिलाना ये बिदत हो जाएगा। अगर ये बिदत हो जाएगा तो इन तमाम का तो सबूत कुरान पाक में, ये अहादीस मुबारका में मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या है कुरान पाक की तिलावत के जरिए भी सवाब पहुंचवाया, नबी के सहाबी ने भी ये तरीका अपनाया। फातिया का जो तरीका होता है, फातिया में होता क्या है, आप ये सबसे पहले जो लोग ये समझते हैं ना कि जो लोग ये समझते हैं कि फातिया करना शिर्क है, बिदत है, बाज लोग तो हराम कह देते हैं, तो आप पहले उस वक्त फातिया को आप समझ ही नहीं सकते जब तक कि आप ये ना समझे कि फातिया में होता क्या है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, अल्लामा शामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि फातिया में जो है आप जब बाबुद दफन रद्दुल मुख्तार के पहली जिल्द बाबुद दफन पेज नंबर 666 में जिक्र फरमाते, जिसको कि मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं, ये कि फरमाते हैं कि यक़रउ मिनल कुरान मा तयस्सर लहू मिनल फातिहा मिनल फातिहते व अव्वलुल बकरा व आयतुल कुर्सी व आमनर रसूल व सूरतु यासीन व तबारकल मुल्क व सूरतु तकासुर वल अखलास इस्ना अशर मर्रतन
11 او 7 و 3 ثم يقول اللهم اوصل ثواب ما قرأناه الى فلان و الی. مطلب اس کا یہ ہے کہ قرآن پاک کی جو آیت کریمہ تمہیں آسان لگے وہ پڑھ لو. قرآن پاک کی آیت کریمہ آسان لگے کیا کر لو؟ وہ پڑھ لو. قرآن پاک کی آیت کریمہ اگر آسان لگے گی تو وہ پڑھ لو. قرآن پاک کی آیت کریمہ اگر آسان لگے گی تو وہ پڑھ لو. اس کے بعد کیا ہے؟ سورہ فاتحہ آپ پڑھیں، اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ بقرہ کی کچھ آیت کریمہ پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، آمن الرسول پڑھیں، سورہ یاسین پڑھیں، تبارک یعنی سورہ ملک پڑھیں، اور اس کے بعد سورہ تکاثر پڑھیں، سورہ اخلاص پڑھیں، اور اس کو یا تو 12 مرتبہ پڑھیں، یا تو 11 مرتبہ پڑھیں، یا تو 7 مرتبہ پڑھیں، یا تو 3 مرتبہ پڑھیں. اور یہ سب پڑھنے کے بعد آپ کیا کریں؟ ثم یقول، پھر کہیں اللہم اوصل ثواب ما قرانا، یعنی اے اللہ جو ہم نے یہ قرآن پاک کی آیت کریمہ پڑھی ہے نا، اس کا ثواب تو فلاں کو پہنچا اور فلاں سے فلاں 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 کو پہنچا. تو یہ جو آیت کریمہ ہم نے پڑھا اور اس کا ثواب جو ہم نے فلاں فلاں کو پہنچایا، اسی کا نام کیا ہے شریعت میں؟ فاتحہ. اسی کا نام کیا ہے شریعت میں؟ فاتحہ. اب ذرا بتائیے کہ شریعت میں جو اس کا نام فاتحہ ہے، تو اب آپ کو یہ بتائیں کہ یہ جو چیزیں ہم نے پڑھی ہے تو کیا یہ پڑھنا بدعت ہو جائے گا؟ یہ پڑھنا شرک ہو جائے گا؟ یہ پڑھنا حرام ہو جائے گا؟ اگر قرآن پاک کی آیت کو پڑھ کر کے اس کا ثواب پہنچانا حرام ہو جائے گا تو پھر آپ حدیث کے مطابق آپ غلط کام کر رہے ہیں. حالانکہ حدیث پاک میں تو ایصال ثواب کا ثبوت ملتا ہے، قرآن پاک کی آیت کے ذریعے بھی ملتا ہے، احادیث میں کیا ہے اور دوسرے طریقوں سے بھی قرآن پاک کا ثبوت ملتا ہے. جیسا کہ قرآن پاک میں آپ دیکھیں گے کہ روزے کے ذریعے بھی آپ ایصال ثواب کیا ہے پہنچا سکتے ہیں. جیسا کہ سنن ابو داؤد کی حدیث نمبر 3302 میں حضرت عائشہ سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی نے روزے کی نیت کی اور گزر گیا، روزے کی نیت کی اور انتقال کر گیا، گزر گیا کا مطلب انتقال کر گیا، اگر روزے کی نیت کی اور گزر گیا تو ان کے اپنوں کو چاہیے کہ وہ ان کے لیے روزہ رکھیں، یعنی ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کو چاہیے کہ ان کے لیے کیا ہے روزہ رکھنا چاہیے، ان کے لیے روزہ رکھیں. اور اس روایت کو امام بخاری نے بھی حدیث نمبر 173 میں ذکر کیا، 173 میں ذکر فرمایا ہے. اور جب یہ ذکر فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ماجرا سنایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرحوموں کی طرف سے روزے رکھنے کو ارشاد فرمایا. یعنی ایک بات جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ماجرا سنایا گیا کہ یا رسول اللہ کیا ہم کسی مرحوم کو کیا ہے اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے مرحوموں کی طرف کیا ہے کے لیے روزہ رکھو. اب ذرا دیکھیے کہ ایک حدیث پاک میں آپ نماز کے ذریعے بھی کیا ہے ثواب پہنچایا جا سکتا ہے. ابھی میں آپ کو سب ثبوت بتا رہا ہوں کہ نماز کے ذریعے، روزوں کے ذریعے، روزے کے ذریعے تو ہو گیا، نماز کے ذریعے بھی کیا ہے ایصال ثواب پہنچایا جا سکتا ہے. جیسا کہ مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ لوگوں کو یہ وصیت فرمائی. کیا وصیت فرمائی؟ کہ مسجد اشعار میں 2 رکعت نفل ادا کرے اور نماز کے بعد کہے کہ ھذا لی ابی ہریرہ، یعنی یہ ابو ہریرہ کے لیے ہے. اور اس روایت کو جو ہے امام ابو داؤد رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب سنن ابو داؤد کے حدیث نمبر 3754 میں ذکر فرمایا، 54 میں ذکر فرمایا. اور شعب الایمان میں امام بہقی نے ذکر فرمایا ہے، اور مشکات شریف میں بھی اس کا ذکر فرمایا گیا ہے. تو ان روایتوں سے تو یہ بات بالکل واضح طور پر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ پہلے میں نے جو روزوں کے ذریعے بتایا ہے تو اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ دوسروں کے ذریعے بھی، جسمانی عبادت کے ذریعے بھی ایصال ثواب پہنچایا جا سکتا ہے. اور زبان کے اظہار کے ساتھ بھی، یعنی یہ فلاں کو، جیسے کہ ابو ہریرہ فلاں کو اس کا ثواب، تو زبان کے ذریعے بھی کیا ہے فلاں کے ذریعے خاص کر کے بھی ایصال ثواب پہنچایا جا سکتا ہے. اور اسی کا نام کیا ہے فاتحہ ہے. اب ذرا دیکھیے کہ ایک میں نے یہ کہا تھا کہ دعا کے ذریعے بھی کیا ہے ایصال ثواب پہنچایا جا سکتا ہے، یعنی کسی کے حق میں اگر ہم دعائے خیر کریں تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی ثواب کیا ہے اس کو پہنچاتے ہیں. جیسے کہ ایک روایت امام بخاری لکھتے ہیں، امام بخاری ایک روایت لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں؟ الادب المفرد میں جو امام بخاری کی کتاب ہے، لکھتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مرنے والوں کا مراتب یعنی قبر میں بڑھتے ہیں
अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात पूछी गई कि या रसूल अल्लाह, क्या कब्र में भी मरने वालों के मर्तबे बढ़ते हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल जो है वो लोगों को बख्श देता है। तो वो शख्स पूछता है कि ए अल्लाह, मैं तो गुनहगार था, मेरे मरातिब कैसे बढ़ गए? तो अल्लाह फरमाता है कि तेरी आलो औलाद ने तेरे लिए दुआए खैर किया, तेरी औलाद ने क्या है, दुआए खैर किया है, तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए क्या है, इसको बख्शिश का जरिया बना दिया। अब इस हदीस से क्या पता चला कि दुआ के जरिए भी क्या है, दुआ के जरिए भी क्या है, मरातिब को मतलब बढ़ाया जा सकता है। दुआ के जरिए भी क्या है, मरातिब को बढ़ाया जा सकता है। और एक मैं ये हदीस बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, मैं आपको बताता हूं। और एक अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 2877। इसमें खुलासा ये बता रहा हूं कि गुलाम आजाद करने के जरिए भी क्या है, लोगों को इसाले सवाब पहुंचाया जा सकता है। यानी अगर किसी का इंतकाल हुआ तो उनके नाम से क्या है, आप गुलाम आजाद कर दो, अल्लाह तबारक व तआला उसको उसका सवाब पहुंचाएगा। और अल्लाह ताला अगर वो गुनहगार है तो अल्लाह ताला उसके गुनाह को नेकी में बदल देगा, नेकी में क्या है, बदल देगा। और एक रिवायत सुनन नसई की भी है जो हदीस नंबर 3666 में भी है। इसमें भी फरमाया गया कि गुलाम आजाद करने के जरिए भी क्या है, उसको सवाब पहुंचाया जा सकता है, उसको सवाब क्या है, पहुंचाया जा सकता है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 4003 में यह भी जिक्र फरमाया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक रिवायत है कि सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, क्या है, के पास आए। और ये रिवायत में जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि ये मुस्लिम शरीफ की है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फरमाया, या रसूलल्लाह, मेरी वालिदा का अचानक इंतकाल हो गया और उन्होंने कुछ वसीयत न की, और अगर करती तो जरूर सदका देने के लिए कहती। अगर मैं इनकी तरफ से जो सदका करूं तो क्या उन्हें इसका सवाब मिलेगा? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। तो सहाबी ने कहा कि मैं आपको गवाह बनाता हूं और अपने खजूरों से भरा बाग सदका करता हूं, खजूरों से भरा बाग क्या है, सदका करता हूं। और इस रिवायत को जो है वो सही बुखारी हदीस नंबर 19 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 4003 में भी जिक्र फरमाया। तो मतलब यह है कि सदका के जरिए भी क्या है, सवाब पहुंचाया जा सकता है। और लोगों को सवाब पहुंचाने के लिए जो हम लोग आज जानवर ज़बह करते हैं ना, कि फलां के नाम से हम जानवर को सदका कर रहे हैं, तो इसका भी सबूत क्या है, हदीस में मौजूद है। इसका भी सबूत क्या है, हदीस में मौजूद है। जैसा कि सही मुस्लिम हदीस नंबर 3026 में हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है कि जब हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज पे थे तो एक ऊंट यानी कैमल को 7 लोगों की तरफ से ज़बह किया गया और गाय को भी 7 लोगों की तरफ से ज़बह किया गया। तो मतलब यह है कि 7 लोगों की तरफ से, किन की तरफ से, तो उनको सवाब पहुंचाने की तरफ से क्या है, ज़बह किया गया। तो मैं और तो बहुत सारी रिवायतें मौजूद है, बहुत सारी। कुरान की तिलावत के जरिए भी क्या है, सवाब पहुंचाया जा सकता है, कुरान की तिलावत के जरिए भी। जैसे कि हुजूर ने फरमाया कि जो कोई अल्लाह की रजा के लिए सूरह यासीन पढ़ता है उसके पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं, तो इसे अपने मरने वालों के लिए पढ़ा करो। नबी पाक ने फरमाया कि इसे अपने मरने वालों के लिए पढ़ा करो ताकि उसके गुनाह भी क्या हो जाए, माफ हो जाए। और इस रिवायत को इमाम तिरमिजी ने हदीस नंबर 2171 में। तो अगर फातिहा में तो यही है कि कुरान पाक को पढ़कर इसका सवाब अपने मरने वालों को पहुंचाते हैं, तो यह हदीस से साबित है। अब अगर यह हदीस से साबित है तो यह गलत कैसे हो गया, यह क्या है, गलत कैसे हो गया? और तो लिहाजा बात ये मैंने आपके सामने बताया कि कुरान के जरिए, सदका के जरिए भी क्या है, इसाले सवाब पहुंचाया जा सकता है। और इसी इसाले सवाब का नाम क्या है, फातिहा है, कि हम फातिहे में कुरान पाक को पढ़कर मुर्दों को सवाब पहुंचाते हैं और इसका सबूत हदीस में मौजूद है। अगर जो लोग इसका इनकार करता है तो गोया कि वो हदीस का इनकार कर रहा है। अब यहां पर मैं एक बात, आखिरी बात बता दूं कि जो लोग ये कहते हैं कि खाने को सामने रख करके क्यों फातिहा करते हो, भाई खाने को सामने रख करके क्यों फातिहा करते हो? और तो खाने को सामने रख करके फातिहा इसलिए करते हैं कि खाने को सामने रख करके फातिहा करने में क्या है, ये ज्यादा सवाब का काम है। और ये सुन्नत रसूल भी है, ये सुन्नत रसूल भी है कि खाने को सामने रख करके दुआए खैर करना
اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرنا قرآن پاک کی تلاوت کے ذریعے، یہ سنت رسول ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں، امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں کہ امام ترمذی لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت ابو ہریرہ نے کچھ کھجور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، کچھ کھجور جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، اور اس میں برکت ہونے کے لیے کیا ہے، اس میں کیا ہے، برکت ہونے کے لیے کیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، برکت ہونے کے لیے دعا کی، درخواست کی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کو ملایا اور برکت کی دعا کی، اور کھجور کی یعنی تھالی ابو ہریرہ کو دیتے ہوئے فرمایا کہ جتنے کھجور ہونا ہے اسے نکال لینا، اور یعنی بیگ کو یعنی تھالی کو کبھی بھی کیا ہے، کھلا نہ رکھنا۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اس میں اتنی برکت ہوئی کہ میں نے فلاں تعداد یعنی اونٹوں سے بھرے ہوئے کھجور اللہ کی راہ میں استعمال کیے، اور کچھ کھائے اور کچھ دوسروں کو کیا ہے، دے دیے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس میں برکت ہی فرمائی۔ یہ مطلب یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کو سامنے رکھ کر کے کیا ہے، دعا فرمائی ہے۔ اور اس حدیث کو امام ترمذی نے حدیث نمبر امام جو ترمذی ہے 3774 میں ذکر فرمایا ہے۔ تو اب یہاں پر اور مشکات شریف میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے، اور ایک روایت میں ہے جو کہ مشکات المصابیح کی ہے، پیج نمبر 539 میں ہے کہ تبوک جنگ میں کے دوران وقت ایسا آیا کہ مسلم فوج پر کھانے کی کمی ہو گئی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو حکم دیا کہ اپنے اپنے پاس جو کچھ ہے وہ میری خدمت میں پیش کرے۔ تو اللہ کے نبی کی بارگاہ میں وہ کھانے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کے سامنے کچھ پڑھا اور دعائیں کی، تو اللہ تعالیٰ نے اس میں برکتیں عطا فرما دیا، برکتیں عطا فرما دیا۔ اب ذرا بخاری شریف کتاب النکاح حدیث نمبر 92 میں ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کی شادی کے دوران فرماتے ہیں کہ تھوڑا سا میٹھا تھا بن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، تحفے کے طور پر آیا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فلاں شخص کو بلانے کو کہا، پھر میں بلانے کے لیے گئی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دینے سے تھوڑا سا میٹھا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے خیر کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس میں کیا ہے، برکتیں عطا فرمائی۔ اسی طرح غزوہ خندق کی بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کو سامنے رکھ کر کے دعا فرمائی۔ صحیح بخاری کتاب المغازی حدیث نمبر 428 ہے، حدیث نمبر 428 ہے۔ تو کھانے پر فاتحہ یا دعائے برکت کرنے کا کیا ہے، یہاں پر جو ثبوت مل رہا ہے یہ حدیث پاک سے، یہ حدیث پاک سے ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضور پاک نے جب جانور کی قربانی کی تو یہ فرمایا کہ اللہم ہذہ، یہ فرمایا نا کہ اللہم ہذہ من امت محمد، یہ امت محمد کے لیے ہے، دعا فرمائی، پڑھا بھی ہے، دعا بھی فرمایا۔ تو لہٰذا ان تمام باتوں سے یہ بات بالکل واضح طور پر ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کو سامنے رکھ کر دعائے خیر کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں برکتیں عطا فرمائی ہے۔ تو اب اگر کوئی سنی مسلمان کھانے کو سامنے رکھ کر قرآن پاک کی تلاوت کرے اور اس میں دعائے خیر کرے، دعائے برکت کرے، تو کیا اللہ تعالیٰ اس میں برکت نہیں دے گا؟ اور یہی سنت ہے، اور اس میں ادب بھی ہے، اس میں کیا ہے، ادب بھی ہے۔ آپ ذرا بتاؤ کھانے کو پیچھے رکھ دو گے تو اس میں ادب کہلائے گا؟ نہیں کہلائے گا۔ کھانے کو سامنے رکھو گے یہی تو ادب ہوگا، ادب کا مقام تو یہی ہے کہ کھانے کو سامنے رکھ کر کے کیا جائے۔ تو لہٰذا جو لوگ اعتراض کر رہے ہیں ان کے اوپر یہ لازم ہے کہ پہلے کیا ہے وہ دیکھیں کہ ہم کس بنیاد پر، کس انداز پر لے کر کے چل رہے ہیں۔ اگر ہم نے اپنے طریقے کو نہیں بدلا تو پھر ہم گمراہ اور بددین بھی ہو سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالی ہمیں صحیح حق سننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔